कब्रिस्तान के गोरकन के साथ एक कहानी डाली कि यार मुझे तुम कोई ऐसी कब्र बताओ जिसमें 25 साल कोई और लड़की हो। जब कब्र कुशाई स्टार्ट हुई, देखा गया, पुलिस को शक पड़ा, फोरेंसिक वालों को शक पड़ा। जाहिर है जब कब्र को खोदा गया तो अंदर से देखा, अंदर से तो एक ढांचा निकला है, और ढांचा तो इतने दिन में ढांचा नहीं बनता, यानी ये तो निगत है ही नहीं। फैमिली ने कहा ये निगत नहीं है। तो दूसरी कब्र को भी जब थोड़ा सा चेक किया गया तो पता चला कि निगत तो अपनी कब्र में नहीं बल्कि दूसरी कब्र में मौजूद है। बड़ा चालाक मुल्ज़िम। तौबा इस्तग़फ़ार। मैंने ऐसे हालात पहले नहीं देखे कि जिसमें कब्रें खोद के अंदर डेड बॉडी भी महफूज नहीं है, उसको भी रातों रात रद्दो बदल कर दिया जाता है। अस्सलामु अलैकुम जनाब, मैं हूँ तहमीना शेख। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तहमीना शेख ऑफिशियल के नाम से। एक ऐसी खबर आज के व्लॉग में मैं आपको सुनाने जा रही हूँ जो सुनकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। मैंने बेशुमार प्रोग्राम्स किए, बहुत से वकूए देखे, मौके पर जाकर देखे। मैंने इस टाइप का वाकया पहले अपनी करियर में, अपने एक्सपीरियंस में नहीं देखा। अब मैं जो आपको बात सुनाऊंगी उस बात पर आपको यकीन नहीं आएगा। मैं खुद ये बात सुनकर हैरान और परेशान रह गई। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये वाकया है जनाब चकवाल का, और चकवाल का थाना कलर कहार, जहां पर इसकी FIR दर्ज हुई है। और जो डिटेल्स हैं इस वकूए के हवाले से वो मैं आपको बता दूं। वो कुछ यूं है कि निगत नामी लड़की जिसकी उम्र 25 साल है, जो कि चकवाल की रिहायशी है। इस लड़की की शादी हो गई तसव्वुर नामी लड़के से, जो कि इसका जाहिर है शादी हुई तो शौहर बन गया, और शौहर बन गया। ये शौहर रहता था सरगोदा में। अब सरगोदा में रहता था तसव्वुर, जो कि अपनी कारोबारी मसरूफियात और अपना आना जाना और जिम्मेदारियां जो है वो अपना जरिए माश जो है वो सरगोदा में पूरा करता था। तसव्वुर ने क्या किया, और निगत की ये डिमांड थी कि मैं तो चकवाल में ही रहूंगी। आपको पता है आजकल मतलब लड़कियों की शादियां हो जाती हैं तो लड़कियां ये चाहती हैं कि हम अपने वालिदैन के आसपास रहें, आना जाना अपने अम्मी अब्बू के घर भी रहता है, शौहर के साथ भी होता है, तो जिंदगी जो है वो पुरसकून गुजर रही होती है। इसी तरह से निगत ने भी ये फैसला किया, अपने शौहर को बताया, तो शौहर इस बात पर आमादा हो गया और चकवाल में निगत रहने लग गई। अब सरगोदा चूंकि रहता था तसव्वुर, तो वो कभी कभार तसव्वुर के पास जाहिर है यहाँ भी आती थी, उसका शौहर था, मिलती मलाती भी थी। एक दिन क्या हुआ, एक दिन निगत जो है वो बिन बताए बगैर इतला के सरगोदा आ गई अपने शौहर के पास। जाहिर है उसका शौहर था, वो आ सकती थी। जब वो आई तो उसने आकर अपने शौहर को एक औरत के साथ देखा, बहुत परेशान हुई, बहुत गुस्से में आई। उसने कहा ये क्या मामला है, ये क्या माजरा है। जाहिर है मियां बीवी में शदीद झगड़ा हुआ, तो मालूम हुआ कि निगत जो है वो इसकी दूसरी बीवी है। तसव्वुर ने ऑलरेडी पहले एक शादी कर रखी थी जो कि निगत से छुपा के रखी हुई थी। निगत इस बात पर बहुत ज्यादा दुखी भी हुई, परेशान भी हुई और बहुत ज्यादा झगड़ा भी किया। निगत ने क्या किया, उसने कहा पता नहीं तुमने मुझसे और क्या क्या छुपा के रखा होगा, तुमने मुझसे इतनी बड़ी बात छुपा ली, मुझे तुमने धोखा दिया, मुझे तुमने झूठ बोला, तुम तो ये कहते थे कि मैं तुम्हारी बीवी हूँ, तुमने पहले भी शादी कर रखी थी, फलां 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 फलां। झगड़ा मियां बीवी में बहुत शदीद हो गया। इस हद तक ये झगड़ा बढ़ गया कि तसव्वुर ने क्या किया, तसव्वुर ने निगत को पकड़ा, गला दबाया, कत्ल कर दिया, मार दिया। जब वो बेचारी जाहिर है जुल्म सहते सहते, उसको तशद्दुद भी किया होगा, उसका गला दबाया, तकलीफ में, अजियत में सांस बंद हुआ, वो लड़की फौत हो गई। फौत होने के बाद उसके बारे में इतला दी उसकी फैमिली को कि निगत जो है वो तबई मौत, फौत हो गई है, मर गई है, आप लोग आ जाएं। फैमिली अगले दिन बड़ी परेशान हुई कि निगत तो बिल्कुल बीमार नहीं थी, कोई बीमारी नहीं, कोई परेशानी नहीं, कोई इशू नहीं, ये अचानक क्या हो गया। भारत वो आए और आकर उन्होंने अपनी बेटी की तदफीन के हवाले से ये कहा कि हम इसको चकवाल में दफनाना चाहते हैं, हम यहाँ नहीं दफनाएंगे क्योंकि जाहिर है हम वहां पर है, ये रहती भी वहां थी तो हम वहां दफनाएंगे। तसव्वुर ने कहा कि नहीं, अब आपका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ये शादी हो गई थी, मेरी बीवी है, मैं इसको सरगोदा में दफनाऊंगा, मैंने चकवाल में नहीं दफनाना। जिद की, आमादा किया, और फैमिली चूंकि उस टाइम दुखी थी तो तदफीन हो गई सरगोदा में। अच्छा जी, जब तदफीन हो गई सरगोदा में और फैमिली जो है वो यहाँ से होकर वापस चले गई, तो क्या हुआ कि जो निगत की फैमिली वाले हैं वो घर गए, बड़े परेशान हुए,
ظاہر ہے کچھ لوگوں سے انہوں نے مشورے بھی کیے ہوں گے, بات چیت بھی کی ہوگی. باقی لوگوں نے جب سنا, جب دیکھا کہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا, تمہیں اگر شک ہے تو اس کا تم چیک اپ کرا لو, اس کے کچھ 100 معاملات سیٹل ہو سکتے ہیں, قانونی کاروائی کرو. بہرحال ایٹ دا اینڈ قانونی کاروائی یہ ہوئی کہ قبر کشائی کے نگہت کی فیملی کی جانب سے آرڈرز لے لیے گئے اور قبر کشائی کی طرف بات آنے لگی کہ قبر کشائی کراتے ہیں, دیکھتے ہیں, پوسٹ مارٹم کراتے ہیں, کیا چیز سامنے آتی ہے. قبر کشائی کی جو آرڈرز ہیں جب وہ انہوں نے لیے, اس کے بعد ظاہر ہے قبر کشائی ہونی تھی. اب یہ جو سارا معاملہ ہوا, یہ بات نکل آئی گھر سے باہر اور پہنچ گئی تصور کے پاس. تصور بڑا پریشان ہوا کہ قبر کشائی ہو گئی, فیملی کو پتا چل گیا کہ اس کو تو میں نے گلا دبا کر مارا ہوا ہے, تو میں تو بدنام ہو جاؤں گا, میں تو علاقے میں بہت شریف مانا جاتا ہوں, مجھے تو لوگ کہتے ہیں کہ اس کی شرافت کے قصے ہیں سارے زمانے میں. اب تصور نے قبرستان کے گورکن کے ساتھ ایک کہانی ڈالی, 2-4 اور گورکن سے بھی بات کی, بڑا چلاک ملزم, کہ ایسا کرتے ہیں کہ یار مجھے تم کوئی ایسی قبر بتاؤ جس میں 25 سالہ کوئی اور لڑکی ہو, اور وہ لڑکی جو ہے وہ ظاہرہ 25 سال کی لڑکی جوان ہوتی ہے, کوئی ایسی جو تھوڑی سی پرانی ہو جس کا ڈھانچہ بناؤ. اس گورکن سے بھی بات کی جہاں پر نگہت کو دفنایا تھا, اور اوروں سے بھی بات کی. ظاہر ہے اس والے گورکن کے ساتھ تصور کی کہانی سیٹ ہو گئی. اس نے کہا ہاں ہے ایک, میں آپ کو بتاتا ہوں, پیسے پھینک تماشا دیکھ. یہ معاملہ بنا. راتوں رات نگہت کی قبر کو کھودا گیا, ڈیڈ باڈی نکالی گئی, اور ایک اور لڑکی جو کہ 25 سال 26 سال کی تھی, تھوڑی سی پرانی ڈیڈ باڈی تھی اس کی, وہاں پر دفنایا گیا نگہت کو, اور اس ڈیڈ باڈی جو اس قبر میں سے نکلی اس کو دفنا دیا گیا نگہت کی قبر میں. کور اپ ہوا معاملہ سارے کا سارا, اپنے اپنے گھر چلے گئے سارے. قبر کشائی کا دن آ گیا, ڈیٹ آ گئی, پولیس آ گئی, فورینزک آ گئی, سبھی آ گئے. قبر کشائی ہونے لگ گئی. جب قبر کشائی سٹارٹ ہوئی, دیکھا گیا, پولیس کو شک پڑا, فورینزک والوں کو شک پڑا, پی ایف ایس اے والوں کو شک پڑا کہ یہ قبر جو ہے یہ تو دفنائے ہوئے اس کو ٹائم ہو گیا ہے, تو یہ کچی کچی سی کیوں فیل ہو رہی ہے, جیسے تازی تازی مٹی پھینکی گئی ہے, چونکہ مٹی تو رات میں پھینکی گئی تھی. پھر آس پاس دیکھا تو بالکل پاس ایک اور قبر ہے, اس کا بھی یہی حال ہے کہ تازی تازی سی ہے. تو فورینزک والے جو ہے, اب یہ موقع پر موجود تھا بندہ, تصور بھی موجود تھا, گورکن بھی موجود تھا. ظاہر ہے جب قبر کو کھودا گیا تو اندر سے دیکھا, اندر سے تو ایک ڈھانچہ نکلا ہے, اور ڈھانچہ تو اتنے دن میں ڈھانچہ نہیں بنتا, یعنی یہ تو نگہت ہے ہی نہیں. فیملی نے کہا یہ نگہت نہیں ہے, یہ ہماری بچی نہیں ہے. پھر گورکن بھی وہاں پر تھا, تو پولیس نے اپنے مہارت کے ساتھ گورکن کو لے کر گئے سائیڈ پر, اور گورکن سے پوچھا کہ کیا معاملہ ہے, یہ بھی قبر وہ بھی قبر, شک بھی تھا. تو دوسری قبر کو بھی جب تھوڑا سا چیک کیا گیا تو پتا چلا کہ نگہت تو اپنی قبر میں نہیں بلکہ دوسری قبر میں موجود ہے. توبہ استغفار, میں نے ایسے حالات پہلے نہیں دیکھے کہ جس میں قبریں کھود کے اندر ڈیڈ باڈی بھی محفوظ رہی ہیں, اس کو بھی راتوں رات دو بدل کر دیا جاتا ہے. اتنا دھوکہ, اتنا جھوٹ, اتنا فراڈ, اتنی مکاری. پولیس نے دیکھا کہ یہ اور یہ کام ہوا ہے, تصور کو اریسٹ کر لیا گیا. پولیس نے حراست میں لیا اور ان سے انویسٹیگیشن شروع کر دی. تو جب انویسٹیگیشن ہوئی تو بات کھل کر سامنے آئی کہ جناب عالی, میں نے یہ کام کیا ہے, میں نے راتوں رات گورکن کے ساتھ کہانی ڈالی, پیسے دیے, نگہت کو اٹھا کے دوسری قبر میں ڈالا, دوسری قبر کا مردہ اس قبر میں ڈالا تاکہ میں بچ جاؤں. لیکن قصہ مختصر یہ ہے کہ ملزم کتنا بھی چالاک ہو, قانون کی گرفت سے بالا تر نہیں ہوتا, قانون سے بڑا کوئی نہیں ہوتا, قانون سے بڑی کوئی چلاکی نہیں ہوتی. سب کچھ پتا چل جاتا ہے اور اوپن ہو جاتا ہے. تھینک یو.